अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टू द पॉइंट के साथ मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, मौजूदा सियासी सूरत हाल में लाहौर गठजोड़ का इस वक्त गढ़ बन चुका है। अपोजिशन ना सिर्फ हुकूमती इत्तेहादियों से मुलाकात कर रही है बल्कि तहरीक इंसाफ में नाराज ग्रुप से भी राब्ता कारी में तेजी आ चुकी है। गुज़िश्ता रोज जहांगीर तरीन ग्रुप के अरकान की लाहौर में बड़ी बैठक हुई। हुकूमत का साथ देना है या अदम एतमाद की तहरीक में अपोजिशन के हाथ में हाथ देना है, इसका फैसला करने के लिए 4.5 घंटे तक ओन चौधरी की रिहाइश का पर इजलास हुआ। इस इजलास में 19 MPs जबकि 8 MNAs ने शिरकत की, जबकि बाकी अरकान बजरिया फोन राब्ते में थे। इजलास में 70 से 80% अरकान ने हुकूमत की मुखालफत करने और अपोजिशन के साथ खड़े होने की तजवीज़ दी। तरीन ग्रुप के अक्सर अरकान ने खुलकर सियासी मैदान में आने का मशवरा दिया और मौक़िफ़ इख्तियार किया कि अब वक्त आ गया है कि हुकूमत मुखालिफ लाएअमल इख्तियार किया जाए और सियासी कार्ड खुलकर खेला जाए। लाहौर के बाद इस्लामाबाद में भी आज बड़ी हलचल रही। हुकूमती जमात की तरफ से एक दिन में 3 दरख्वास्तें सामने आईं। पहली दरख्वास्त पर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला सुनाया है। तहरीक इंसाफ के रहनुमा फैसल वाडा की तरफ से इलेक्शन कमीशन से ताहयात नाअहली के फैसले को चैलेंज किया गया था, लेकिन आज चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने फैसल वाडा की ताहयात नाअहली के खिलाफ दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया। नाज़रीन, हुकूमत की दूसरी दरख्वास्त में मरियम नवाज को गिरफ्तार करने का मुतालबा किया गया है। तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी सेक्रेटरी आलिया हमजा की तरफ से FIA में दरख्वास्त दी गई है। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि खातून अव्वल की मुबैना तज़हीक के मामले पर मरियम नवाज को गिरफ्तार किया जाए। दरख्वास्त में इल्ज़ाम लगाया गया है कि मरियम नवाज ने मुबैना तौर पर खातून अव्वल के खिलाफ सोशल मीडिया पर तज़हीक अमेज़ ट्रेंड चलाने वालों की वकालत की है और उनके इस अमल से मुबैना तौर पर मरियम नवाज ने इक़बाल जुर्म भी किया है। जबकि हुकूमत की तीसरी दरख्वास्त का ताल्लुक गुज़िश्ता दिनों निजी चैनल पर सहाफ़ी गरीदा फारूकी के प्रोग्राम से शुरू होने वाले तनाज़े से है। इस प्रोग्राम में मुराद सईद के हवाले से की गई गुफ्तगू के बाद जो हंगामा बरपा हुआ था, आज मोहसिन बेग की गिरफ्तारी से वो मामला शिद्दत इख्तियार कर गया। वफाकी वजीर मुराद सईद की शिकायत पर मीडिया पर्सन और तजियाकार मोहसिन बेग के घर पर साइबर क्राइम विंग ने छापा मारा। वफाकी इदारे की प्रेस रिलीज के मुताबिक FIA की कार्रवाई के दौरान मोहसिन बेग, उनके साहबजादे और मुलाजमीन ने FIA की टीम पर फायरिंग की और उन्हें यरगमाल बनाया गया। ताहम मुल्ज़िमान के पास गोलियां खत्म होने के बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया, जिसके बाद मोहसिन बेग को इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेश किया गया। पेशी के दौरान मोहसिन बेग ने कहा कि वज़ीर आज़म की हिदायत पर पुलिस ने मुझे तशद्दुद का निशाना बनाया और मेरी पसलियां तोड़ दी हैं। जबकि एडिशनल सेशन जज की जानिब से मोहसिन बेग के खिलाफ की गई कार्रवाई को गैर कानूनी करार दे दिया गया। 5 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसले में कहा गया है कि मोहसिन बेग के घर पर छापा गैर कानूनी था और इन लोगों ने मोहसिन बेग के घर पर छापा मारा जिनके छापे का इख्तियार ही नहीं था। इन तमाम मामलों पर मेरा ये सवाल है कि मुराद सईद की शिकायत पर जिस तरह हुकूमती इदारे हरकत में आए और मुल्जिम को गिरफ्तार किया गया, क्या आम आदमी को भी इस तरह रिलीफ मिल सकता है? यह आज साबित हो चुका है कि मुल्क में 2 कानून हैं। इसी तरह क्या सोशल मीडिया पर तज़हीक अमेज़ प्रोपेगेंडा पर भी दोहरा म्यार इख्तियार क्यों दिखाई देता है? जिस तरह सोशल मीडिया पर खातून अव्वल की तज़हीक नाकाबिले बर्दाश्त फेल है, दूसरी खवातीन को तज़हीक का निशाना क्यों बनाया जाता है? आखिर हुकूमती जमात दीगर जमातों के रहनुमाओं और सहाफ़ियों के खिलाफ सोशल मीडिया पर गैर अखलाकी ट्रेंड्स पर क्यों मुतहरिक नहीं होती? अगर ये ट्रेंड्स हुकूमती जमात के अरकान की जानिब से चलाए जाते हैं और मुखालिफिन को निशाना बनाया जाता है, तो इसके खिलाफ एक्शन क्यों नहीं लिया जाता? इन तमाम मामलों पर बात करने के लिए आज हमारे साथ पैनल में मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कंवल शोजब साहिबा, मुस्लिम लीग नून से सेनेटर डॉक्टर अफनानुल्लाह साहब हमारे साथ हैं और सीरत तजियाकार सना बुच्चा साहिबा आज हमें ज्वाइन कर रही हैं। सबसे पहले कंवल शोजब साहिबा के पास जाना चाहेंगे। कंवल साहिबा, आज ये एक एक्शन लिया गया मोहसिन बेग साहब के हवाले से, उनके घर पे उनके बेटे के खिलाफ भी, और आज शाम को अदालत ने कह दिया कि जनाब ये जो आप लोगों ने छापा मारा है ये सारा गैर कानूनी था। 9 बजे तकरीबन ये कंप्लेंट लॉन्च होती है, 9:30 बजे जो है इस पे पुलिस जो है वो अपनी कार्रवाई शुरू कर देती है। ये आधे घंटे की कार्रवाई सिर्फ मुराद सईद साहब के लिए है या पाकिस्तान में और लोगों के पास भी सहूलत मौजूद है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच मंसूर जी। बिल्कुल है। मैं नाम लेना नहीं चाहूंगी, मुस्लिम लीग नून की एक MP हैं, बिल्कुल पीछे खड़ी होती हैं मरियम बीबी के। कुछ अरसा पहले उनकी बहुत ही नाजेबा किस्म की तस्वीर जो है वो चलाई गई थी, उनके नाम से मंसूब की गई थी, बल्कि पूरी वीडियोस चलाई गई थी। तो बहुत ज्यादा यही FIA था जो मुतहरिक हुआ था, गिरफ्तारी भी की थी और वो सारा मवाद जो है वो सोशल मीडिया से हटाया भी गया था।
تو عزتیں تو سب کی سانجھی ہوتی ہیں اور ماں بہنیں بیٹیاں بھی سب کی. میں نے سوال کیا تھا آدھے گھنٹے میں, کلچر ہی ایکسپٹیبل, آدھے گھنٹے میں آپ کے سوال کا ہی جواب دے رہی ہوں. میں آپ کے سوال جہاں تک آپ جس ایم پی اے کی بات کر رہی ہیں نا, جس ایم پی اے کی آپ بات کر رہی ہیں, وہ ایم پی اے میرے ساتھ رابطے میں تھی اور وہ ایک دفعہ خود میرے پاس بیٹھ کے رو رہی تھی کہ جناب میں ایف آئی اے کے پاس جا چکی ہوں, مجھے پتہ نہیں کتنے ہفتے کتنے مہینے ہو چکے ہیں اور ایف آئی اے ایکشن نہیں لے رہا. یہ مجھے پتا آپ کس ایم پی اے کی بات کر رہی ہیں. جی لیکن اب ان کے اوپر ایکشن بھی لیا گیا اور ریاکشن بھی آیا, سارا معاملات بھی صاف کیے گئے اور اب ماشاءاللہ وہ آرام سے آ کے باہر کھڑی بھی ہوتی ہیں. تو عزتیں تو سب کی سانجھی ہیں. میں سب سے پہلے منصور صاحب آپ کے سوال سے پہلے ایک سوال کروں گی. جس معاملے کو آپ نے بتایا کہ گہما گہمی ہوئی اور جو بات چیت ہوئی اور محسن بیگ صاحب کے خلاف جو کمپلینٹ ہوئی, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی زبان جب اوئے نواز شریف کہنے پہ گالی گلوچ کے لیبل لگتے ہیں پی ٹی آئی کو, اور میں گالی گلوچ کے کلچر کی بالکل بھی کہیں سے بھی ایڈووکیسی نہیں کر رہی, لیکن جو زبان استعمال کی گئی, جس قسم کی ڈیبیٹ کا جو موضوع تھا اور جس قسم کی جو بات چیت کی گئی, ڈو یو تھنک اٹ از ایکسیپٹیبل؟ کیا قوم کی موریلٹی وہاں ڈاؤن نہیں ہوتی؟ یہ کرنٹ افیئر کے شوز اس کام کے لیے کہ آپ لوگوں کی کریکٹر اساسینیشن کریں. میری ایک منٹ منصور صاحب بات سنیں, میں اپنے سوال پوچھا, مجھ سے سوال جواب تو دینے تھے, مجھ سے ہی سوال کیا, میں ہی جواب نہ دوں, مجھے ہی آپ نے کہا جی آپ کا کیا خیال ہے, تو میں جواب نہ دوں اس کا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اٹ از ناٹ ایکسیپٹیبل, جو لینگویج یوز کی گئی اور جو ریفرنس دیے گئے, اٹ از ناٹ ایکسیپٹیبل. لیکن آپ لوگوں نے آگے سے جس طرح ریاکٹ کیا, آپ کے خیال میں آپ سے سوال, از دیٹ ایکسیپٹیبل؟ میں آ رہی ہوں اسی طرف ہی, میری ذرا آرگیومنٹ پورا تسلی سے سن لیں. میں نے آپ کا پورا جو ابتدائیہ سنا اور اسی لیے میں آپ کے آرگیومنٹ کا جواب ہی دینے لگی ہوں. جی ٹھیک. دیکھیں, یہ ایک ٹرینڈ ہے جو بڑے عرصے سے چلایا جا رہا ہے, وچ از ٹوٹلی ناٹ ایکسیپٹیبل. اب مریم بی بی کا میں نے ٹویٹ دیکھا کہ جی میری والدہ صاحبہ آئی سی یو کے بیڈ سے جب موجود تھیں تو ان کے خلاف باتیں کی گئی. آپ کو میں وزیر اعظم صاحب کا ٹویٹ دکھا دیتی ہوں 2018 کا, ان کا, جس وقت انہوں نے ان کی صحت کے لیے بھی دعا کی. تو یہ اس لیول پہ جا کر, اور مریم بی بی کا جو آپ نے عالیہ حمزہ کا ذکر کیا, یہ جو ایک اور صابر محمود کو اٹھایا گیا ہے, اس طرح کی یہ لچر زبان, یہ گندے ٹرینڈز, اور یہ اسی کا ہی حصہ تھا یہ محسن بیگ صاحب نے جو بڑی عجیب طریقے سے ایک ڈیبیٹ انیشیٹ کی تھی. اور پرفارمنس کی بات پر یہ اس طرح کی بات چیت ہونا میڈیا پہ میری سمجھ سے باہر ہے. آج تک اس ملک میں پرفارمنس کی بات نہیں ہوتی ہے. ایک اگر ٹرینڈ سیٹ ہو رہا ہے, ایک اچھا کمپٹیشن, ایک ہیلدی کمپٹیشن سیٹ ہو رہا ہے, اس کو آپ اس گھٹیا کانٹیکس میں لے کر آ رہیں گے, اور اس گھٹیا زبان پہ اور اس گھٹیا کتاب پہ جس کے لکھنے والی 2 دفعہ جا کے لندن میں زلفی بخاری صاحب سے بھی معافی مانگتی رہی ہیں اور وہاں پر انیل مسرت صاحب سے بھی جا کے معافی مانگتی رہی, تو وہ کنٹینٹ تو ویسے ہی فارغ ہو گیا جس کا وہ بار بار ذکر کر رہے ہیں. اب آپ نے کہا کہ جی جو کاروائی ہوئی, دیکھیں ایف آئی اے ایک ادارہ ہے جس نے کاروائی کی. کتاب پہ نہیں مانگی گئی, یہ ذرا کلیئر کر لیں. اس کتاب پہ زلفی بخاری سے معافی نہیں مانگی گئی, اور اسی کتاب میں الزامات دیے, اسی کتاب میں انہوں نے جی اسی طرح کے لگائے تھے. زلفی بخاری پہ انہوں نے ایک اور الزام لگایا تھا جس کی وجہ سے انہوں نے معافی مانگی. اس کو کلیئر کر لیجئے. اس کا مطلب یہ ہے نا کہ محترمہ جو بھی لکھتی ہیں یا تو غلاظت لکھتی ہیں یا جھوٹ لکھتی ہیں, ان کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے. بٹ اینی ہاؤ, کمنگ بیک ٹو دی پوائنٹ, جہاں تک آپ نے, میری رائے نہیں ہے, یہ ایک جسٹیفائیڈ رائے ہے. آپ کی رائے ہے, میں اس کا احترام کرتا ہوں, میں کہہ رہا ہوں آپ کی رائے ہے. ہم جسٹیفائی کریں گے. اچھا, اب ایف آئی اے کی کاروائی کی آپ بات کریں. دیکھیں, میں ایف آئی اے کی وکیل نہیں ہوں, نہ میں ان کی وکالت کروں گی. میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر انہوں نے اپنی آئیڈینٹی ڈسکلوز کر کے محسن بیگ صاحب کو بالفرض غلط بھی جا کے اگر وہ ان سے کوئی انکوائری کرنا چاہ رہے تھے یا انہیں لے جانا چاہ رہے تھے, تو یہ عدالت تو موجود تھی جس سے آپ کو بعد میں بھی ریلیف ملا ہے. یہ ہالی ووڈ سٹائل میں ولن بن کے پستول ہاتھ میں لے کے اور آپ نے فائرنگ کی اور آپ نے کیمرہ مین پہ فائرنگ کر دی. ایف آئی اے کا بندے کو آپ باہر لائے, اس کی ٹانگوں پہ آپ ٹھڈے مار رہے ہیں اور آپ نے اس کو گن پوائنٹ پہ لیا ہوا ہے, محسن بیگ نے بھی, ان کے بیٹے نے بھی. یہ آپ کیا میسج دے رہے ہیں کہ اسٹیٹ کو ہم کسی ٹائم پہ بھی ہائی جیک کر سکتے ہیں, جس وقت ہمارا دل کرے گا ہم ہالی ووڈ سٹائل میں جس کو دل کرے گا ہم ٹھوکیں گے, اور سامنے آپ نے اوپن فائرنگ کر دی ہے. اس کے بعد آپ مظلوم بن رہے. بھائی اگر آپ مظلوم بھی تھے, بالفرض غلط ہو رہا تھا آپ کے خلاف, لیکن یہ آپ کراس فائر میں اگر کسی کو وہاں پر گولی لگ جاتی, جو انہوں نے فائرنگ کی ہے, کراس فائرنگ میں کسی کی جان چلی جاتی, اور آپ نے ادارے کو کیا دکھانے کی کوشش کی ہے کہ اسٹیٹ کے ادارے بالکل مفلوج ہے. بھئی وہ غلط ضرور ہو سکتے ہیں, لیکن آپ مجھے بتائیے کیا یہ اقدام دہشت گردی نہیں ہے؟ یہ آپ کے قوانین کی خلاف ورزی, اگر شہری کے حقوق پامال ہو رہے تھے تو عدالتیں موجود تھیں, عدالت نے ان کو ریلیف دیا ہے, لیکن جو حرکتیں انہوں نے کی ہے, وہ مطیع اللہ جان اور اسد علی تور کی ویسے اپنے حقوق کے لیے ابھی انتظار کر رہے ہیں کہ ان کے حقوق. اسد علی تور صاحب کی آپ بات مت کریں,
اسد علی طور صاحب ایک مس گائیڈڈ میزائل ہے جس پہ دل کرتا ہے وہ ویلاگ کرتے ہیں, میرے پہ کیا, ملیکہ بخاری پہ کیا, ان کو کوئی پوچھنے والا ہے؟ ہماری ہی کمیٹی میں آ کے بیٹھتے ہیں, ہم تو ان کی پوری طرفداری کرتے ہیں اور ان کی پوری انکوائری کنڈکٹ کراتے ہیں. لیکن جو لوگ اپنے ویلاگ اور یوٹیوب چینلز پہ بیٹھ کے لوگوں کی عزتیں اچھالتے ہیں بغیر کسی وجہ کے, میرا خیال ہے کہ اب ٹائم آ گیا کہ آپ لوگوں کی طرف سے بھی ایک کنڈمنیشن ہونی چاہیے اور ان کو سائڈ پہ کرنا چاہیے. یہ صحافتی لبادیں اوڑھ کے کہ ایک آپ نے چھوٹا سا کوئی چینل یوٹیوب پہ ہی بنا لیا, اس کے بعد آپ کہیں جی صحافت, اس طرح تو ہم سارے ہی صحافی ہیں, ہم سارے ہی آپ کو خبر دے رہے ہیں, ہم سے بھی آپ خبریں پوچھتے ہیں, ہم صحافی ہیں. پھر ہم کیا کریں, لوگوں کی یہاں پر اتارے عزتیں اچھالیں, ان کے اوپر ہم کیچڑ اچھالیں. دیکھیں پولیٹیکل آرگیومنٹ اپنی جگہ, تنقید 100 دفعہ کریں, پرفارمنس میں 1000 دفعہ تنقید کریں, ہم 100 دفعہ آپ کے سوالوں کے جواب دیتے ہیں, ہمیشہ دیتے ہیں اور دیتے رہیں گے. یہ کیا طریقہ کار ہے کہ جناب آپ نے ایک نیا کلچر اچھال کا, غلاظت کا اور ایک عجیب زومانی گفتگو ثنا بچا صاحبہ, یہ ساری گفتگو آپ نے سنی نا, بینگ اے پروگرام نہیں کر سکتے. میں سمجھ گئی. ثنا بچا صاحبہ, آئی تھنک یو آر دی رائٹ پرسن ٹو ٹاک اباؤٹ دس. آپ ایک خاتون بھی ہیں اور ریسنٹلی ہم نے جو ایک گندگی دیکھی ہے کہ ایسے آرگیومنٹس دیے جا رہے ہیں, ریفرنسز ایسے دیے جا رہے ہیں, محسن بیگ صاحب کے حوالے سے بھی, یو نو واٹ آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ, میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا. واٹ ایور ہیز ہیپنڈ, واز دیٹ جسٹیفائڈ دونوں سائڈس کے؟ آپ اس کو کس طرح دیکھ رہی ہیں؟ دیکھیں بہت تھن لائن ہوتی ہے ایک عزت اور ذلت کے درمیان, اور میرا یہ خیال ہے کہ ہمیں اس کا ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ کہاں پہ ہم لائن کراس کرتے ہیں اور کہاں ہم لائن کراس نہیں کرتے. میں آپ کے سوال کا جواب دینے سے پہلے صرف کمل شوزب صاحبہ کے لیے, میں نے آج ایک ٹویٹ کی جس میں شہباز گل صاحب تھوڑا دیر پہلے آفٹرنون میں کوئی پریس کانفرنس کر رہے تھے اور دفاع کر رہے تھے کہ یہ جو ہم الزام لگاتے ہیں کہ وہ پیسے واپس لانے تھے, لوٹی ہوئی دولت جو واپس آنی تھی, وہ یہ کہہ رہے تھے کہ وہ آپ کو جو ہیلتھ کارڈ ملے ہیں, وہ جو 400 ہم ملین لے کر آئے ہیں اس کے آپ کو ہیلتھ کارڈ ملے ہیں, ہم نے ٹھیک ہے بہت اچھی بات ہے. اور میں نے یہ ٹویٹ کیا ان کی تصویر لگا کے کہ پاکستان تحریک کے انصاف کے وزیر دفاع. اب شہباز گل صاحب مجھے رسپونڈ کرتے ہیں, میں ان کو بالکل اہمیت نہیں دینا چاہتی, لیکن یہ بات ان کے, یہ آپ کے لیے اور آپ کی کمل صاحبہ کے لیے, یہ بات آپ کو آپ کی مالکن مریم صاحبہ نے بتائی تھی. میری مالکن مریم صاحبہ یہ ان کے ترجمان ہیں, اور یہ تو وہ میں مطلب بہت ہی مائلڈ انہوں نے مجھے لکھا ہے. ویسے تو جو یہ ٹویٹس کرتے ہیں یہ کمل صاحبہ بہتر جانتی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ اس کو ثابت کر دیں کہیں جا کے کہ میری مالکن ہے مریم صاحبہ, اور میری مالکن بھی ہیں, اور میرا ہی ساؤنڈ بائٹ نکال کے چلاتے ہیں میرے ہی پروگرام میں سے اس کو اپنی بات کو وزن دینے کے لیے کہ میری لندن میں تو کیا پاکستان میں پراپرٹی ہے. تو یہ تو دوہرا معیار جو ہے نا پاکستان تحریک انصاف کا, اس کو تو ذرا ختم کرنا چاہیے. اور یہ کہنے ہیں بیٹیاں اور بہویں سانجے ہوتی ہیں, اور مائیں اور بہنیں اور بیٹیاں. پلیز میں بھی کسی کی بیٹی ہوں, میں بھی, آئی ڈونٹ لائک دیٹ سارکازم ایٹ آل مس کمل. میں نے آپ کو سارکاسٹکلی کسی چیز پر رسپونڈ نہیں کیا. آئی وڈ اپریشیٹ کہ آپ اپنے ایموشنس کو کنٹرول میں رکھیں. جی تو میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ یہ جو مائیں اور بہنیں ہوتی ہیں, یہ جو بیٹیاں ہوتی ہیں, یہ سانجی ہوتی ہیں, میں بھی کسی کی بیٹی ہوں, میں بھی کسی کی بہن ہوں. جو میرے خلاف انہوں نے زبان استعمال کی ہے, جو مطلب انہوں نے بہت ہی مطلب میرے پاس الفاظ نہیں ہیں, تو میں تو خیر آئی ڈونٹ ایون وانٹ ٹو برنگ اٹ اپ, کیونکہ میں بھونکتے ہوئے کتوں کو جواب نہیں دیتی. دوسری بات, آئی تھنک کہ جو یہ بیگ صاحب ہیں ان کو یہ بات نہیں کرنی. یہ آئی ہوپ یہ آپ نے جو بات کی تھی یہ کسی شخصیت کے حوالے سے نہیں تھی, بیکاز میں مطلب پلیز ڈونٹ سے سچ ورڈز اباؤٹ اینی ون پرٹیکولر, مطلب کسی ایک شخصیت کے بارے میں تو نہیں. نو آئی ایم سیئنگ اباؤٹ کہ بارکنگ ڈاگز مجھے جو ہر دوسرے منٹ پہ جو مجھے ٹویٹ کر کے گالی دیتے ہیں, میرے باپ کو, میرے خاندان کو گالی دیتے ہیں, میں ان کی بات کر رہی ہوں کہ میں آئی ڈونٹ ریسپونڈ ٹو چلے جوونائل ڈیلنکوئنٹس, آئی ڈونٹ ریسپونڈ ٹو امبیسلز. ٹھیک ہے, تو میں یہ کہہ رہی ہوں کہ کیونکہ لوگ تو باتیں کرتے ہیں, لیکن دیکھیں ظاہر ہے کہ اگر وہ بات کریں گے فرسٹ لیڈی کے بارے میں, اگر کوئی بات ایسی ہوگی تو I will be the first person to condemn it. یہ بات کریں گے, انہوں نے گنڈاپور صاحب نے جو الفاظ استعمال کیے مریم نواز صاحبہ کے لیے کہ یہ آپ کا پیسہ ہے جو ان کے منہ پر لگ رہا ہے, مطلب اٹس ٹوٹلی مطلب یہ کراسنگ اے لائن. ٹھیک ہے, پھر آپ کے ایان علی کے حوالے سے جو باتیں ہوتی رہیں اور انہی کے لوگ کرتے رہے, پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہی کرتے رہے. دیکھیے جس معاشرے میں اور جس سوسائٹی میں ایک زبان اہمیت لے لیتی ہے اور ایک سٹنگ حکومت
وہ زبان استعمال کرتی ہے تو لوگ سمجھتے ہیں شاید یہ زبان قابل برداشت ہے اور اس کو وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں. تو ٹو رانگس ڈونٹ میک اے رائٹ. بیگ صاحب کو یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی. آئی ڈونٹ تھنک ریحام خان صاحبہ کی کتاب کو اتنی اہمیت دینے کی کسی کو بھی ضرورت ہے. کسی کو بھی پرسنل نہیں ہونا چاہیے. آپ کارکردگی پہ بات کریں, آپ پروفیشنلزم پہ بات کریں, میرے پروفیشنلزم پہ بات کریں کہ سنا آپ صحافی نہیں اچھی, آپ نے یہ خبر غلط دی ہے, یا آپ کے مطلب یہ کہہ دینا کہ میرا باپ کون ہے یا میری ماں کون ہے یا میں کیا کرتی ہوں, آئی تھنک دیٹس کراسنگ اے لائن. اور ان کو یہ احساس ہونا چاہیے کہ مائیں, بہنیں, بیٹیاں سب کی سانجھی ہوتی ہیں, صرف ان کی نہیں ہوتی, ہماری بھی ہیں, ہماری بھی وہی. مجھے ذرا اجازت دیجیے گا, یہ ہمیں جی میں اس پہ ذرا ڈاکٹر صاحب کے پاس جانے سے پہلے, ویسے یہ کنول صاحبہ یہ واقعی ایک عادت ہے, ہم نے دیکھا ہے آپ کی پارٹی کے, خاص طور پہ ڈاکٹر شہباز گل صاحب کے اندر یہ ایک عادت ہے, کسی بھی صحافی سے جو آپ لوگوں کو پسند نہ ہو یا آپ لوگوں کے حوالے سے وہ اس طرح بات نہ کرے جس طرح آپ لوگ چاہتے ہیں, تو ایک منٹ میں آپ لوگ جو ہے ان کو یہ کہہ دیتے ہیں جناب آپ کے تو مالکن وہ مریم نواز, تو آپ کا مالک جو ہے وہ نون لیگ, شہباز شریف, نواز شریف. یہ when will this stop, مطلب یہ کب ہوگا؟ آپ کو کون سے ایسے ثبوت ہیں آپ لوگوں کے پاس کہ واقعی یہ ثنا بچہ صاحبہ جو ہیں ان کی مالکن جو ہے مریم نواز ہیں, یہ کون سا ثبوت ہے؟ ہمیں بھی بتائیں ذرا ایسا کوئی ثبوت. دیکھیں پہلے تو میں ثنا بچہ صاحبہ سے یہ کہوں گی کہ جو انہوں نے بھونکنے کا لفظ استعمال کیا, معذرت کے ساتھ یہ بہت ہی غلط لفظ ہے اور میں اس پہ ان کو کنڈیم کرتی ہوں. ٹھیک, یہ لفظ بلاول نے آپ لوگوں کے لیے ضرور استعمال کیا, آپ لوگوں کا کوئی جوابی ٹویٹ نہیں آیا. مریم بی بی کی ایک جی میں گالی کو کیا کہوں, عزت دینا, مجھے کوئی گالی دے تو میں اس کو کیا کہوں, عزت دے رہا ہے مجھے عزت دے رہا ہے, آپ بھی اپنے ایموشنز کنٹرول میں کریں, ایموشنز پہ کنٹرول رکھیں نا. میرے ایموشنز بالکل کنٹرول میں. I am not raising my voice and I am not being sarcastic, I am raising my argument, ma'am, that you cannot respond to. And I am also giving you the counter argument. تو مریم بی بی اگر کہیں کہ ٹوکریاں بھیجنی ہیں اور یہ کتوں کی طرح بھونکتے ہیں, تب آئی ڈونٹ نو کہ آپ لوگ اپنے آرگیومنٹس کیوں نہیں لے کر آتے. جہاں تک شہباز گل صاحب کی بات ہے تو ان کی والدہ کو لے کر کے اتنے خوفناک ٹرینڈز ان کے اوپر چلائے گئے, اس وقت مجھے کوئی آپ کی طرف سے کوئی کنڈیم کرنے والی ٹویٹس نہیں آئی. لیکن ایک چیز اور, جو ٹو رانگز جو ہے ڈزنٹ میک ون رائٹ کی بات کی ہے, تو پھر جسٹیفیکیشن کس بات کی ہے؟ جو بات غلط ہے وہ سب کی غلط ہے, چاہے وہ شہباز گل صاحب کر رہے ہو, چاہے وہ آپ کر رہی ہو, یا چاہے محسن بیگ کر رہے ہو. اور ریحام خان کو تو میں اس قابل ہی نہیں سمجھتی ہوں کہ اس کے وہ جو ایک غلاظت کا پلندہ اس خاتون نے لکھا ہے کہ اس کو کوئی کوٹ بھی کرے. وہ نیشنل اسمبلی میں بھی انفارچونیٹلی اپوزیشن بینچز کی طرف سے کوٹ ہو جاتا ہے. آئی ڈونٹ نو کہ اتنی کیا فیسینیشن ہے ان کو وہ غلاظت پڑھنے کی. جہاں تک آپ نے منصور صاحب فرمایا کہ پی ٹی آئی کی طرف سے یہ ہوتا ہے, یہ پیلی ٹیکسی کہنے کا بے نظیر صاحبہ کو, میرے پاس تو وہ پڑھی ہوئی اخبار کے تراشے جہاں پہ ان کی تصویریں چلوائی گئیں. اور مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جاوید لطیف صاحب نے مراد سعید صاحب کی بہنوں کے اوپر اٹیک کیا, خواجہ آصف صاحب نے نیشنل اسمبلی میں کیا زبان استعمال کی, طلال چودھری نے میرے خلاف کیا زبان استعمال کی. یہ کیریکٹر اسیسینیشن کب تک کرنی ہے؟ عزت مردوں کی بھی ہے, عزت خواتین کی بھی ہے. اور اگر اس قسم کی مثالیں ٹی وی پہ بیٹھ کے کرنٹ افیئرز کے ٹائم پہ بولی جائیں گی کہ یہاں صرف عزتیں اچھالی جا رہی ہے, پھر یہ کرنٹ افیئر کے شو بند کر دیتے ہیں. پھر ہم آئے, پھر یہ گند کھیلنا شروع کر دیں, غلاظت کھیلے اور جسٹیفائی کریں ایک دوسرے کو. دیکھیں, there is no justification of character assassination, there is no justification of غلاظت. And you know کنول صاحبہ یہ کب ہوگا, علی امین نے اگر بات کی, کنول صاحبہ یہ تب ہوگا, بات سن لیجئے گا, یہ تب ہوگا جب ہر پارٹی کے اندر جو خواتین ہیں, چاہے وہ پاکستان تحریک انصاف میں ہے, چاہے نون لیگ میں, چاہے پیپلز پارٹی میں, وہ اپنے مردوں کو کنڈیم کرنا شروع کریں گی کہ نہیں آپ کسی صحافی کے بارے میں یا اپوزیشن یا ہماری مخالف پارٹی کی خاتون کے حوالے سے یہ گفتگو نہیں کر سکتے. اور یہ ساری پارٹیوں کے اندر, میں صرف تحریک انصاف کی بات نہیں کر رہا, میں نون لیگ کی بھی بات کر رہا ہوں. میں صرف ایک چیز آپ سے, دیکھیں صحافیوں کو انوائٹ بھی کیا جاتا ہے, ان کے ساتھ بات چیت بھی کی جاتی ہے, ان کی سنی بھی جاتی ہے, ان کو اپنی سنائی بھی جاتی ہے. لیکن کچھ حلقوں میں اگر ایک جس طرح واٹس ایپ گروپ کا ذکر ہوتا ہے, ایک ٹویٹ اگر سارے کاپی پیسٹ کر رہے ہو تو پھر سوال تو اٹھیں گے نا. پھر آپ سائیڈز نہ لیا کریں. آپ کی جو ٹویٹر کی ٹائم لائنز ہوتی ہیں ان پہ جا کے جب ہم ایک طرف کا جھکاؤ دیکھتے ہیں, جب ایک طرف کی ٹویٹس آ رہی ہوتی ہیں, تو لوگوں کو سوشل میڈیا تو فری ہے, اس میں ہر کوئی اپنی خود سے اپنے آپ کا رسپانسبل ہے. آپ ہمارے کئی لوگ ہیں جو پی ٹی آئی کے بڑے سپورٹر ہیں ٹویٹر پہ. آپ کو میں اکاؤنٹس کے نام بتا دوں گی, چیک کر لیجئے گا. یہ 3-4 دن پہلے کی ان کی ٹویٹس دیکھیں کہ تمام وزراء کی کارکردگی والی جو بات تھی اس میں انہوں نے کتنی خوفناک قسم کی ٹویٹس کی ہوئی ہیں وزارتوں کو لے کر کے اور وزراء کو لے کر کے. تو ناقدین تو آپ کے اپنے ووٹر سپورٹر بھی آپ کے ناقدین ہو سکتے ہیں.
नाकिद होने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन नाकिद से ज्यादा कैरेक्टर असैसिनेशन करना अगर आप शुरू कर दें बिलो द बेल्ट और जुमानी इस किस्म की किसी की मालकिन कहना आपके ख्याल में बिलो द बेल्ट नहीं है? एक्सेप्टेबल नहीं है। आपके ख्याल में किसी को किसी की मालकिन कहना की बिलो द बात बेल्ट कर नहीं रहे थे, है? मैं जानना चाहूंगी कि कैसे पता कि मैं मेरी मालकिन है मरियम साहिबा, प्लीज मुझे बता दें। मेरी मालकिन है, मेरे ही प्रोग्राम में नहीं आती, मुझसे ही बात नहीं करती, मेरी इंटरव्यू नहीं देती, थैंक्स टू देम। मैं यहाँ पे सबूत दे देना, मैं उनसे पेड होती हूँ या मुझे नौकरियां आती हैं, तब मंसूर इनसे पूछिए। मैं शहबाज गिल साहब की तर्जुमानी तो नहीं कर रही, मैं आपको इस बात को जरूर कंडेम करूंगी। गिल साहब नहीं कहते मैम, आप खुद यही बिलीव करती हैं, आप खुद ये बिलीव करती हैं कि मेरा मतलब मैं पेड हूँ या मेरा कोई एक बायस है सर्टन। मेरे बिलीव्स का मैं आपको अपने शो में इनवाइट कर चुकी हूँ, मैं आपको अपने शो में इनवाइट कर चुकी हूँ, आपका टेक्स्ट मैसेज पढ़ के सुना दूँ। मेरे बिलीव्स का आपको कैसे पता है? चले मैं आगे चलूं जी, मुझे जरा डॉक्टर साहब से भी बात करनी है। ट्विटर पे आपके खिलाफ अगर ट्रेंड्स चलाए तो बता दीजिए। अच्छा, मुझे जरा आप दोनों इजाजत दीजिए, मैं डॉक्टर साहब से मुझे बात इनवाइट करना चाह रहा करिए। हूं। मंसूर साहब एक मिनट, नहीं मंसूर साहब एक मिनट, ये तो कोई तरीका नहीं है कि अगर ये मुझे अपने शो में इनवाइट करिए, मैं नहीं जा रही तो या मेरे बैठ के लेबलिंग करेंगी। भाई आप अपना शो करती हैं, बड़ी अच्छी बात है, विश यू बेस्ट ऑफ लक, मगर आप मुझे इधर बैठ के शो में कंडेम तो नहीं कर सकते ना कि जी आप मेरे शो में नहीं आती इसलिए आप ये बिलीव करते। चलें ये आप लोग ब्रेक में लड़ लीजिएगा इस टॉपिक के ऊपर। मुझे जरा डॉक्टर साहब से जरा मुझे बात करनी है। मेरा कोई लेवल नहीं है कि मैं बिल्कुल भी। अच्छा, मुझे इजाजत दीजिए, मैं जरा डॉक्टर साहब से बात बिल्कुल आपका लेवल नहीं है। डॉक्टर साहब ये बताइए, डॉक्टर साहब ये जो कुछ भी हो रहा है सर, इसमें आज मरियम नवाज साहिबा के हवाले से आलिया हमजा साहिबा ने भी एक दरख्वास्त दायर की है और उसमें ये कहा है कि वो शख्स जो खातून अव्वल के हवाले से ट्रेंड्स बना रहा था उसको गिरफ्तार किया गया, उसके खिलाफ एक्शन लिया गया और मरियम नवाज एक्चुअली उनको सपोर्ट कर रही हैं। क्या आपकी पार्टी की खवातीन को ऐसे अफराद की पुष्पनाही करनी चाहिए? जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। देखें, बात ये है कि ये आलिया हमजा साहिबा ने जो बात की है ये एक मफरूज़े के बुनियाद के ऊपर है, इसकी या किसी कोर्ट में या कहीं पे इस चीज़ को ये साबित नहीं हुआ हुआ कि किसने क्या काम किया। ये उनका अपना एक उनकी सोच है जिसकी रिफ्लेक्शन उन्होंने उस लेटर में कर दी है, इसका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। और बात ये है कि मैं वो ट्रेंड जो पीटीआई बनाती है, जो इनके ऑफिशियल अकाउंट से रीट्वीट होते हैं, वो अगर आप उसकी लिस्ट निकाल लें, वो इतने ज़्यादा गिरे हुए होते हैं कि मतलब कि उसके बाद आप किसी को कुछ कह नहीं सकते कि आप ये क्यों कर रहे हो या फलाना ये क्यों कर रहा है। आपने अगर कोई भी ठीक काम करना है, आप पहले अपनी ज़ात से शुरू करते हैं। यहाँ पे मसला इमरान खान साहब का ये है कि वो अपनी ज़ात उनकी बिल्कुल मादर पितर आज़ाद है, वो जो मर्जी करें, मगर बाकी सारे कानून को फॉलो करेंगे। ऐसे नहीं हो सकता। रेहाम खान मोतबर थी जब इमरान खान साहब की बीवी थी, आज रेहाम खान जो है वो मोतबर नहीं है क्योंकि उनकी बीवी नहीं है। तो ये अगर किसी की इज्जत का जो पैमाना है वो इस तरह तोला जाएगा कि जो इमरान खान साहब से लिंक्ड हैं उनकी इज्जत होगी, बाकी किसी की इज्जत नहीं है। आप लोगों को बुरा भला कहते हैं, लोगों की ऐसी तैसी आप ट्विटर के ऊपर करते हैं और ये ट्रेंड पीटीआई लेके आई है। ये आप कहते हैं कि जी फलाने, आप एक हमारी वीडियो, एक हमारी ऑडियो निकाले 90s की जो हमारे किसी लीडर ने इस तरह की बातें की हो, जिस तरह की बातें ये क्या कहते हैं इमरान खान साहब ने की हुई है। कुलसूम नवाज साहिबा अपने डेथ बेड पे थी, ये लोग आईसीयू में उनके घुस गए थे पीटीआई वाले। तो ये आके किसी और को कहते हैं। और मुझे आप एक बात बताएं, जो किताब रेहाम खान साहिबा ने लिखी है, मैंने पढ़ी है, पूरी नहीं पढ़ी लेकिन बहुत सारी पढ़ी है, उनके मुताबिक उन्होंने जो कुछ लिखा है उसका उनके पास एविडेंस है। आप किसी कोर्ट ऑफ लॉ में उनको ले जाएं और आप उनको प्रूफ कर देंगे वो गलत है, वरना अगर आप प्रूफ नहीं करेंगे, आप सारे पाकिस्तान को लेक्चर देते हैं। समझ आ रही क्या है इस किताब पे हम क्यों डिस्कशन करें सर? मुझे तो इस बात का भी डर लगता है, पता नहीं थोड़ी सी हमने बात की तो मुझे ये जैसी प्रोग्राम खत्म होगा पता लगे पैमरा का नोटिस आ जाए जी आपने इसका नाम क्यों लिया। तो मुझे तो लॉस की इस हवाले से समझ भी नहीं आ रही। मैंने तो कोई बात किताब की कंटेंट के ऊपर की नहीं ना। मैंने तो ये कहा है, मैंने तो सिर्फ ये कहा है, चलें छोड़ें सर, आप उसको कोर्ट ऑफ लॉ में लेके जाएं। नहीं सर, बात मेरा पॉइंट ये है कि अगर कोई शख्स मतलब मेरे ऊपर एक इल्जाम लगता है, अच्छा चलें ये अभी थोड़ी देर पहले हम सना बुच्चा साहिबा की बात कर रहे थे कि सना बुच्चा साहिबा ने कहा कि जी मुझे शहबाज गिल साहब ने ये बात कही है। अब अगर सना बुच्चा साहिबा शहबाज गिल साहब के खिलाफ डेफेमेशन का केस ना करें, उनको नोटिस ना भेजें, तो इसका मतलब है वो कहीं भी बात ठीक हो जाएगी? ऐसा तो नहीं है ना, ऐसा तो नहीं हो सकता कि आप अगर केस कर देंगे तो ठीक है, नहीं किया तो इसका मतलब वो बात ठीक है। इसके अंदर एक बात है मंसूर भाई, जी इसमें एक बात है। देखिए मैंने डेफेमेशन का केस यूके में एक सहाफ़ी के खिलाफ किया। अच्छा सर, मैं डॉक्टर साहब माजर के एक ब्रेक का कहा जा रहा है, लेट मी टेक अ ब्रेक, उसके बाद मैं आपको मौका देता हूं, आप जवाब दीजिएगा। नाज़रीन स्टे विद अस।
नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। बात हो रही थी सियासी माहौल की और आज जो कुछ भी इस्लामाबाद के अंदर हुआ, मोहसिन बेग जो कि एक न्यूज़ एजेंसी के मालिक हैं, उनको गिरफ्तार किया गया। जिस तरीके से गिरफ्तार किया गया, अदालत ने कहा कि ये तरीकाकार गैर कानूनी था। डॉक्टर साहब, आप गुफ्तगू कर रहे थे, अपनी बात कंप्लीट कीजिए, फिर मैं कंवल साहिबा के पास जाता हूँ। देखिए, मैं यही कह रहा था कि जो कोई भी मामलात हैं, कानूनी मामलात हैं, उनको जो है, जैसा कि आपने कहा कि पाकिस्तान में लगा दे तो कुछ नहीं होता, मगर इस पे इमरान खान साहब ने बहुत दफ़ा ये वाली बात हमें खुद बताई है कि बरतानिया के कानून बड़े अच्छे हैं। तो मेरा ख्याल है कि इस मामले को कंक्लूड इसी तरह ही किया जा सकता है। आप ये FIA को अपने ज़ाती मामलात के लिए इस्तेमाल करना, आपके जो ओपोनेंट्स हैं उनको इस्तेमाल करके बंद कर देना, या अपने वज़रा को बचाना, ये FIA इसलिए तो नहीं है ना, ये कहते हैं, ये आपके ज़ाती मामलात को हल करने के लिए तो FIA नहीं बनाई गई थी ना। तो ये मेरा ख्याल है कि ये अनफॉर्चुनेट है। और देखें, जो सना बुच्चा साहिबा हैं, इन्होंने हम पे भी बड़ी तनकीद है। और ये थोड़ी बात है, क्या कहते हैं कि कोई हम पे तनकीद करे तो हम उसको कहना शुरू कर दें कि जी ये फलाना जो है वो उसके साथ है। सहाफ़ी जो है उनका काम होता है तनकीद करना। सहाफ़ी जो है वो ज़्यादातर तकरीबन हर पार्टी पे तनकीद कर रहे होते हैं, डिपेंडिंग अपॉन आप कौन सा टाइम आप देख रहे हैं। लेकिन ये जो कल्चर है पाकिस्तान के अंदर कि अदम बर्दाश्त है, आप जो बात कर रहे हैं, आप कह रहे हैं बस मैं जो कह रहा हूँ वो ठीक है। ये जो पाकिस्तान की सियासत में इतना गंद कभी भी नहीं था। आप जाके 90s की सियासत उठा के देख ले, 1x ये 100x हो गया है जो गंद है इस वक्त पाकिस्तान। कंवल साहिबा, ये जो इल्जाम है कि जी आप लोगों ने, मुराद सईद साहब, ठीक है, आप लोगों ने पैमरा का नोटिस भेज दिया था उस चैनल को भी, उस एंकर को भी, और इस सिलसिले में कार्रवाई शुरू होनी थी। 15 तारीख इसकी डेट दी गई थी कि जनाब 15 तारीख को जो है वो आप हाजिर हो, गालिबन 15 ही थी, हाँ जी, 15 फरवरी की डेट दी गई थी और कहा गया था जनाब 2:30 बजे जो है वो इसकी सुनवाई होगी। ये इतनी तेज़ी से कानून जो हरकत में आया, ये जस्टिफाइड है? आप किसी को भी जाके जस्टिफाई कर सकते हैं कि जनाब ये एक मिनिस्टर को जो कंप्लेंट थी उसके ऊपर पूरी की पूरी मशीनरी, मतलब लाहौर से लेके इस्लामाबाद जो है वो हिल के रख गया? मंसूर, पहले तो ये जो अफनान साहब बात कर रहे हैं, मैं उसको ज़रा रिस्पॉन्ड कर दूं। 90s में मेरे ख्याल में ये बहुत छोटे से थे, देख नहीं सके कि उस वक्त क्या होता था। 2-4 स्पीचेस पढ़ी हुई हैं मोहतरम नवाज शरीफ साहब की, खड़े होके जो उन्होंने जलसे में बयानात दिए थे बीबी शहीद के बारे में। मैं इनको भेज दूंगी, जरा सुन लीजिएगा, आप सुन लीजिएगा ना, जिसमें वो कुत्तों पर नहलाने वाली कहाँ से आ गई है। सुन लेना, सुन लें, हौसले से सुन लें। और जो कैरेक्टर असैसिनेशन का एक ट्रेंड सेट किया था नुसरत भुट्टो साहिबा के खिलाफ, वो आपके यही मोहतरम नवाज शरीफ साहब थे। उसके बाद आजकल जो PDM के सरबराह मौलाना, वो तो फतवे देते रहे हैं। ये झूठ नहीं है, ये बिल्कुल हकाइक पे। और मैं समझती हूँ कि मंसूर साहब को बैलेंस करके प्रोग्राम करना चाहिए, उनको सवाल करना चाहिए। मैंने आपके बैलेंस करके, व्हाट डू यू मीन बाय बैलेंस करके प्रोग्राम करना चाहिए? एक सेकंड मंसूर, नहीं, बैलेंस करके क्या मतलब? व्हाट डू यू मीन बाय बैलेंस करके? बता रही हूँ ना। जी बोलें। आप मेरी बात सुने ना। अफनान साहब जिस वक्त बोल रहे थे मैं बोली नहीं हूँ, अब आप इनको चुप नहीं करने को कह रहे हैं। आपने इनको ये सवाल क्यों नहीं किया? दिस इज अ वेरी रेलिवेंट डिबेट। मुझे ये एहसास आपके प्रोग्राम में नहीं होना चाहिए कि इट इज 1 वर्सेस 3। अफनान, आप जरा आपका ये राइट है, बिल्कुल आपका राइट है, आपका राइट है। नहीं, सिर्फ मैं कह रहा हूँ आपका राइट है कि आप जब बोल रही हो तो आपको कोई डिस्टर्ब ना करे। डॉक्टर साहब, आप काइंडली उनको बोलने दे। बट डॉक्टर साहब, डू नॉट यूज दिस सेंटेंस कि जी आप बैलेंस करके ही ये प्रोग्राम हो रहा है। मैंने उनसे भी ये सवाल किया है कि मरियम नवाज जो है ऐसे शख्स को क्यों सपोर्ट कर रही है। बैलेंस की बात मत कीजिए, आगे आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू दीजिए प्लीज। मैं अब जरा जवाब दे रही हूँ ना, अगली बात सुन लीजिए। राना सनाउल्लाह साहब इनके बहुत रुए रवां लीडर हैं। उनको पीपल्स पार्टी ने क्यों निकाला था? उन्होंने इसलिए निकाला था क्योंकि वो इन्हीं मरियम सफदर साहिबा के बारे में जो जुबान बोलते थे, वो मेरे भाई अफनान उल्लाह साहब को सुनवा दीजिए, उनके ऑन रिकॉर्ड बयान आते। जाके किसी अपने बड़े से पूछिएगा कि क्या बयान था। उसके बाद एक सेकंड अभी सुन लेना, मैं नहीं बोल सकती वो बातें। मैं ऑन नेशनल चैनल में मेरी ये तरबियत नहीं है। डॉक्टर साहब, एक वक्त में एक बंदा बात करेगा। अफनान साहब सुन लेना जी, हौसले से सुन ले। डॉक्टर साहब सुन ले, ठीक है। आप दूसरी बात सुन लीजिए। अभी ये 90s की आप बात करें, उसके थोड़े अरसे बाद ही जब राना सनाउल्लाह साहब शर्मिला फारूकी साहिबा को लाइव टॉक शोज में काशिफ अब्बासी साहब के शो के क्लिप पर निकाल के जरा गूगल करें, अभी आपको पता लग जाएंगे कि उनकी उस वक्त फिर क्या जुबान थी। और उसके बाद आप चेक करें, आबिद शेर अली साहब जलसे में खड़े होकर जो जुबान बोलते रहे हैं, उसको बीप के बगैर नहीं सुना जा सकता। तलाल चौधरी की जुबान सुन ले, ख्वाजा आसिफ की जुबान सुन ले, और जावेद लतीफ साहब के साथ हाथापाई तक पहुंच गई थी जब उन्होंने घर बैठी मुराद सईद की बहनों के ऊपर जुबान दराजी की थी। तो आप लोग प्लीज इस कल्चर से अब बाज आ जाए।
ये कल्चर आप ये मत आप दूध के मेरा दांत कंवल साहब नहाए आपसे सारे बने आपका पॉइंट कि आ बड़ा गया, मेरा हमारा सवाल बेहतरीन आपसे कुछ कल्चर और था। था। मैंने आपसे सवाल मैं अब किया अगली बात कि सुनिए। एक मिनिस्टर जी, के मैं लिए उस पे आ रही हूँ। पूरा मैं का उस पे आ पूरा रही हूँ। मशीनरी इतनी तेज हरकत किस तरह कर सकती है? देखिए, एक मिनिस्टर पहले इस मुल्क का एक शहरी है। अच्छा। अगर आप उसकी क्रेडिबिलिटी को और इतनी गलाजत के साथ डैमेज करेंगे तो मुझे ये बताइए आप क्या एक्सपेक्ट करें? उसने दी है अपनी एप्लीकेशन और अगर आप समझते हैं कि गलत हो रहा था तो आगे से जो रिटेलिएशन जिस किस्म की आई है, और यहां पे मैं आपको कहूंगी कि आप बैलेंस किया करें। मरियम बीबी के खिलाफ अगर उनकी कोई जातियात पे नहीं, उनकी कोई कैरेक्टर असैसिनेशन नहीं कर रहे थे, उनकी अपीयरेंस पे अगर वो बात कर रहा था गंडापुर, सारों ने कोहराम बर्पा कर दिया। मैंने आपका साथ बैठ के प्रोग्राम किया था, पूरी एक्सप्लेनेशन दी थी। हाँ। बिलावल को अगर साहिबा कह दिया तो पूरे मीडिया में कोहराम बर्पा हो गया। आप सबने सवाल उठाने शुरू कर दिए, ओहो पीटीआई तो बड़ी बदतमीजी करते हैं, ये है वो है। मुझे ये समझ नहीं आती कि जब इस किस्म की घटिया जुबान इस्तेमाल होती है, लचरबाजी होती है, आप लोग सारों को सांप क्यों सूंघ जाते हैं? आपको किसने फिर ये कहा? एहसास हमें कंवल क्यों साहबा, होता है आपको कि आप किसने एक कहा है? साइड नहीं, पे नहीं, एक झुकाव मिनट, रख के एक मिनट। बैठे। कंवल साहबा, आपको मुझे किसने किसी ने कहा नहीं है कहा, कि मुझे सांप अंदाजा हो रहा है ना। नहीं, किस तरह मैंने किस तरह देखा आपने नहीं कि अंदाजा कोई लगाया? पर्पस नहीं, बिल्ड किस शो तरह रही आपने हो। अंदाजा मुझे लगाया? नहीं आपको नजर किसने आया कहा है? कि आपने कंडेमनेशन की आपको हो। किसने कहा मुझे इसको नहीं कंडेम नजर नहीं आया किया गया? कि कंवल आपने साहबा, कोई आपकी ट्वीट इंफॉर्मेशन की हो। आपकी मुझे नहीं इंफॉर्मेशन नजर फ्लॉड आया है। कि आपकी आपने इंफॉर्मेशन उनको फ्लॉड है, बुला के आपके कोई पास condemn इंफॉर्मेशन ही किया। पूरी नहीं है। आप आपको किसने कहा कि नहीं कंडेम किया गया? मैंने कह रहे इसको, आप मेरे बाकी वीलॉग्स और की पूरी दूसरी बात करती हैं, मैंने 30 मिनट का इसके ऊपर वीलॉग किया है जिसमें मैंने मोहसिन बेग के ऊपर क्लियरली कहा कि आपने गलत किया, आप ये जबान इस्तेमाल कर ही नहीं सकते, एक सिटिंग मिनिस्टर के बारे में बात ही नहीं कर सकते। आप उस वक्त से बार बार ये बात के, कभी आप कह रही हैं आप बैलेंस नहीं करते, एक सेकंड। कभी आप कहती हैं जी आप कंडेम नहीं करते, मंसूर साहब। आप उस वक्त क्यों चुप बैठे? आपको किसने कहा हम चुप बैठे थे? आपको किसने कहा है कि जब मैं वो आपको वाहिद बैलेंस एंकर हूं? ना एक करने की मिनट, बात एक मिनट, इसलिए कह रही शहबाज हूं। गिल साहब का, नहीं, नाउ लिसन टू मी, बात सुन लेना। शहबाज गिल जब साहब बात के ना मेरे सुन पास ले मेरी मैसेजेस बात। पड़े हुए फोन के ऊपर जिसमें वो बार बार मुझे कहते हैं कि जी खातून अव्वल के बारे में जब कोई बात होती है आप हमेशा आवाज बुलंद करते हैं कि ये नहीं हो सकता, आप एक घर की खातून के बारे में बात नहीं कर सकते। आप उस वक्त से, आपने एक दफा बात की, 2 दफा की, 3 दफा की, आप बार बार ये बात की जा रही कि नहीं जी आप उस वक्त तो बोलते नहीं, मरियम नवाज के बारे में बात होती है तो बोलते हैं, बिलावल के बारे में बात होती है तो बोलते हैं। आप या तो लोगों के नाम लें अब मुझे कि बात जी करने फलां बंदे देना। ने नहीं किया, फलां बंदे ने नहीं किया, आप ब्लैंकेट बात कर देती है सबके ऊपर। मैं आपको अप्रिशिएट कर रही हूं कि अगर आपने खातून अव्वल के लिए आप आवाज उठाते हैं, अच्छा करते हैं जी। लेकिन अभी अफनान साहब जो दावे कर रहे हैं 90s की हिस्ट्री के, आपको नहीं पता। मेरे से पहले आपको इनको सवाल पूछना चाहिए कि आपने तकरीरें सुनी अपने लीडरान की, आपको आप पूछना प्रोग्राम चाहिए ना ठीक नहीं इनसे कंडक्ट कर रहे हैं कि वजीर आपको भाई। राना सनाउल्लाह आप इनसे पूछ के आया की करें प्रोग्राम कैसे करना है। सनाउल्लाह की आपको हिस्ट्री नहीं पता। पहले नहीं, आप आपसे बता पूछ दिया के करें आना कि क्या चाहिए बोलना ना है, कि क्या नहीं प्रोग्राम बोलना। कैसे- कंवल साहबा, नहीं, अफनान आप इस तरह ना करें। कंवल साहबा मेरी अफनान दोनों आप से, इस आप तरह दोनों मत से करें। कोशिश है, क्या बोलना है, आप क्या इस नहीं तरह बोलना। मत करें। आप दोनों से फिर कोशिश मैं है। आपको बोलने नहीं दूंगी। मैंने नहीं, आप दोनों से अफनान उल्लाह साहब, मैं फिर आपको बोलने नहीं दूंगी। माजी के रेफरेंसेस मैंने अगर एक आपका दूसरे पूरा को देते तरीके से रहेंगे बात ना, सुना है। कंवल साहिबा सुन लें, आप लोग आप अगर माजी रेफरेंसेस की बात के कर रही हैं। रेफरेंसेस एक दूसरे को देते रहेंगे तो हम प्रोग्राम वैसे नहीं आगे चला सकेंगे। वी हैव टू टॉक अबाउट टुडे। नहीं मंसूर, आप इंट्रोडक्शन में रेफरेंसेस देते रहे हैं तो मैं इसलिए कह रही हूं कि इनको भी रेफरेंस देना। ये सवाल उठा रहे हैं, मैं तो कह रहा हूं। एक पार्टी पे अगर आप एक मैं जवाब कल्चर देता का हूं कि वो एक ही स्टैंप बात लगा रहे हैं तो अच्छा, उन्हें चलो। याद कराएं ठीक। कि ये पॉलिटिकल कल्चर आपने इंट्रोड्यूस मैं याद हो गया जी, अब जवाब ले लें आप। कल्चर आपने अब जवाब ले लें आप। चलें डॉक्टर साहब जवाब दें, ये फिर मैं आपने अपना बच्चा इंट्रोड्यूस साहब के कराया, पास जाना चाहूंगा। बदजुबानी करना ये आपने इंट्रोड्यूस कराया। खवातीन की वर्ल्ड ट्रोलिंग चैंपियन है करना, इमरान खान ये बदजुबानी आपने का। इंट्रोड्यूस कराया। ठीक है, इमरान खान introduce कराया। बदजबानी का वर्ल्ड वर्ल्ड चैंपियन चैंपियन नहीं, है। उन्होंने किसी खातून के बारे में बात नहीं की। वर्ल्ड चैंपियन है करप्शन का और बदजबानी इस तरह का। की जुबान। अच्छा चलें, सना बुच्चा देखिए, साहबा से पूछते हैं कि कौन ये जिम्मेदार है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिम्मेदार है या इस पे नून लीग जिम्मेदार है? ये जिम्मेदारियां हमने ढूंढते रहना कि एक्चुअली आगे की तरफ आएंगे तो फिर आप बात नहीं एक ब्रेक लेते हैं। आप लोग भी एक और मिनट जी, एक ब्रेक ले लेते हैं नाज़रीन, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद डिस्कशन आगे बढ़ाते हैं। प्लीज स्टे विद अस। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। बात हो रही थी कि कंवल शोजब साहबा ये फरमा रही थी कि जी नून लीग जो है उसने आगाज़ किया है इस किस्म की ज़बान का और उसके बाद उसको नून लीग को कोई सवाल नहीं करता। ये सना बुच्चा साहबा, डू वी हैव टू एक्चुअली डिस्कस, ये ज़रूरी है कि हम पहले नून लीग के बारे में पहले इस पे तफसील से बात करते हैं, उसके बाद हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे आते हैं, फिर उनके बारे में डिस्कशन स्टार्ट करें। डिबेट क्या इसी तरह ही होनी चाहिए? देखिए, मैं सिर्फ इतनी बात आपसे करूंगी मंजूर के मतलब नून लीग क्या है क्या नहीं है, ये आपस में एक दूसरे के ऊपर गंद उछालना चाहते हैं। वो सियासत में है, सियासत में शायद ये एक ट्रेंड है कि आप एक दूसरे पर गंदगी उछाल सकते हैं, लेकिन मुझे कम अज कम और हम सहाफियों को इससे दूर रखें,
کیونکہ ہم یہاں سیاست نہیں لڑتے, ہم آپ کے اکھاڑے میں نہیں ہیں, اور ہم آپ کے ساتھ کوئی لڑائی نہیں لڑ رہے, نہ سیاسی نہ کوئی مورالٹی کی. ہم بات کو صحیح اور غلط کہہ سکتے ہیں, یہ ہمیں حق ہونا چاہیے, اور اس کے اوپر ہمارے اوپر گند نہیں اچھالنا چاہیے. دیٹ سیڈ, ریحام خان ہوں, بیگ صاحب ہوں, اور بھی بہت سارے نام ہیں, وجہ الدین احمد صاحب ہوں, حامد خان صاحب ہوں, بہت سارے لوگ ہیں. ان کے ایسا کیوں ہوتا ہے کہ جو لوگ خان صاحب کے اتنے قریب ہوتے ہیں وہی لوگ آ کر یہ باتیں کیوں کرتے ہیں؟ مطلب ایک زمانے میں ریحام خان ان کی بیگم تھیں, یہ بیگ صاحب ان کے بڑے قریبی تھے, وجہ الدین صاحب ان کی پارٹی کے تھے, حامد خان صاحب ان کے بانی رکن ہیں. تو مجھے بتا دیں کہ یہ تمام تر انفارمیشن جو یہ لیک ہوتی ہے نہیں ہوتی, مطلب یہ وہی کیوں کرتے ہیں, یا نازیبا گفتگو وہی کیوں کرتے ہیں؟ مطلب مطلب as I'm known for hating or being biased against پاکستان تحریک انصاف, مجھے تو سب سے زیادہ بولنا چاہیے ان کے خلاف. ایسا کیوں ہے کہ میں نہیں بولتی اور بیگ صاحب بول جاتے ہیں؟ ایسا کیوں ہے کہ مطلب میں نہیں بولتی لیکن احمد صاحب بول جاتے ہیں؟ ایسا کیوں ہے کہ سب کو ان کی باتیں پتہ ہوتی ہیں جو سب سے قریب ہوتے ہیں ان کے ایک ٹائم پہ, اور وہی آ کے یہ بات کرتے ہیں؟ تو گھر کا بھیدی اگر لنکا ڈھا رہا ہے تو اپنے گھر کے بھیدیوں کو پکڑیے اور ان سے پوچھیے, ہمیں تو اس پہ مت گھسیٹیے نا. دوسری بات یہ کہ یہ کہتے ہیں کہ کرپٹ حکمران تھے, ہماری تمام پچھلے حکومتیں کرپٹ تھیں, تو صادق اور امین تو یہ ہے نا, کرپشن تو انہوں نے روکنی تھی. تو اگر یہ ٹرینڈ ہے بدتمیزی کا, اگر ایک دوسرے کے اوپر گند اچھالنے کا, تو ان کو تو روکنا چاہیے تھا نا. تو یہ اگر ہم یہ امید کرتے ہیں کہ ان کے پاس بہتر مورل ہائی گراؤنڈ ہوگا اور یہ ہمیں بہتر ڈیفینڈ کر سکیں گے, تو ہم کیا غلط کہتے ہیں؟ اور دیکھیں نون لیگ نے تو کبھی مجھے اس بات کی گارنٹی نہیں دی کہ میری عزت محفوظ ہے یا نہیں ہے, یا میں کہہ سکتی ہوں جو میں چاہتی ہوں. انہوں نے تو کہا ہے, انہوں نے تو میڈیا کو بتایا ہے کہ میں آپ کے ساتھ ہوں اور آپ بولیے, اور میڈیا نے ہی ان کو بنایا بھی ہے, میڈیا نے ان کو دکھایا بھی ہے. تو اب آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ کہ ایک دم سے میڈیا میں اتنی برائی کیوں آ گئی ہے, کیونکہ وہ آپ کو کرٹیسائز کر رہے ہیں یا آپ کی پالیسیز کو کرٹیسائز کر رہے ہیں. فرگیٹ کہ ہم پرسنل لیول پہ بیگ صاحب نے کیا کہا, ایک منٹ کے لیے چھوڑ دیجئے, ہم تو جو کرٹیسائز کرتے ہیں, کیا ہم نے کوئی پرسنل بات کی ہے؟ میں نے کوئی ریحام خان کی بک کا حوالہ دیا ہے جو میرے پر گالیاں کرتے ہیں, جو مجھ پر باتیں کرتے ہیں؟ میں نے تو کبھی خان صاحب کی کوئی پرسنل بات نہیں کی. تو پھر وائی ایم آئی دی وکٹم آف دس ابیوز؟ تو پھر پلیز آپ اپنے آپ کو یہ دیکھ لیجئے کہ آپ لوگوں کے اپنے لوگ if they're not trustworthy and if they have the liberty کہ وہ کہیں جا کے in the future آپ کے خلاف کوئی بات استعمال کریں گے, تو میرا یہ خیال ہے کہ آپ ان لوگوں کو کریکٹ کیجئے, اپنی انفارمیشن اپنے تک رکھیے, اور پلیز give what someone deserves, not what they don't deserve. مجھے اس میں مت گھسیٹیے, میں بیگ صاحب نہیں ہوں, میں نے کوئی ان کی پرسنل لائف کا کبھی حوالہ نہیں دیا, لیکن پلیز مطلب what I've been subjected to is worse than I can imagine, and I've had it for a long time. میں 22 سال سے جرنلزم کر رہی ہوں, جس میں سے میں 18 سال سے گالیاں کھا رہی ہوں. ٹھیک ہے, تو مجھے بھی کوئی اچھا نہیں لگتا کہ میں گالیاں کھانے آؤں. مطلب میں اپنے پیشن کے لیے یہ کام کرتی ہوں, نہ مجھے یہ پیسے دیتی ہیں, نہ مجھے مریم صاحبہ پیسے دیتی ہیں, اور میں لعنت بھیجتی ہوں, اور میں کہہ رہی ہوں میں لعنت بھیجتی ہوں جو لوگ لیتے ہیں پیسے, کیونکہ وہ ہمارا نام خراب کرتے ہیں, ہم آنےسٹ لوگوں کا نام خراب کرتے ہیں. اس لیے میرا یہ خیال ہے کہ ان کو پلیز ثبوت کے ساتھ, جب ان کو پتا ہو کہ یہ میرے خلاف ہے یا یہ اس سے پیسے لے کے میرے خلاف بولتا ہے, آپ کے خلاف لوگ پیسے لیے بغیر بھی بول رہے ہیں, آپ کو یہ بات ماننی پڑے گی. آپ کے خلاف اگر کرٹیسزم آتا ہے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف, تو اٹ از worthy of something, it is the truth. تب آپ مہنگائی کو کنٹرول نہیں کر پا رہے, اس میں مجھے پیسے دینے کا کیا حوالہ ہے؟ ذرا کنول صاحبہ کو رسپونڈ کرنے کا موقع دے دیں. جی کنول صاحبہ کیا کہیں گی اس پہ؟ اب یہ تو ایک صحافی ہیں, ان کا تو تعلق بھی نہیں ہے کسی جماعت سے, آخر ان کو یہ گالیاں کیوں پڑتی ہیں؟ دیکھیں جی, میں تو کسی کے بھی حق میں, آپ نے جو ان سے سوال پوچھا, میرا کبھی بھی یہ اینگل نہیں ہے. میں تو افنان صاحب جو بڑی بیان فرما رہے تھے, اپنی لا علمی کا اظہار کر رہے تھے, بڑا اپنا یانرا بیان کر رہے ہیں کہ بڑا نیٹ اینڈ کلین دودھ کا دھلا ہوا ہے, میں ان کو وہ صرف بتا رہی تھی. میں نے تو آپ سے ہی کہا کہ کہیں سے بھی گالی کا کلچر آئے میں اس کے اگینسٹ ہوں, اور یہ فلتھی کلچر نہیں آنا چاہیے, پولیٹیکل آرگیومنٹس ہونے چاہیے. جہاں تک ان کی جرنلزم کا تعلق ہے, تو میں نہیں سمجھتی کہ کسی کو بھی بغیر ثبوت کے کوئی رپورٹنگ کرنی چاہیے اور بغیر ثبوت کے کسی کے اوپر الزام لگانے چاہیے. یہ تو دونوں پہ اپلائی کرتا ہے, جس طرح یہ ہمارے پہ اپلائی کرتا ہے اسی طرح یہ آپ پہ بھی اپلائی کرتا ہے. آپ رپورٹنگ کریں, 100 دفعہ کریں, تنقید کریں, 1000 دفعہ کریں, جتنی دفعہ مرضی کریں, لیکن جب آپ رپورٹنگ کریں تو آپ بھی ثبوت کی بنیاد پہ کریں. لیکن اگر کوئی آفیشل آپ کے اوپر تنقید کر رہا ہے تو وہ اپنی تنقید کا خود جواب دے کہ اس کی ریزن کیا ہے, آپ نے اس کے بارے میں کیا بات کی ہے, آپ نے کیا رپورٹ کیا, آپ کا کانٹینٹ کیا ہے. اگر آپ کا کانٹینٹ اس طرح کا ہے کہ جو قابل اعتراض ہے تو آپ پہ بھی تنقید ہوگی. ظاہر ہے اب ہم اس فیلڈ میں بیٹھے ہیں, دونوں سائڈوں پہ تنقید تو ہوتی ہے. لیکن اگر آپ کا پیشن آپ کہہ رہی ہیں کہ گالی دینا بنا ہے, اس کے بعد آپ جسٹیفائی بھی کرتی ہیں, یار کمال ہے. مطلب I love the way
नहीं चले। सना बच्चा आप प्लीज फतवे ना दे। आई लव द वे, एक मिनट, जिस तरह आपने कहा कि घर का बेदी लंका ढाता है, जी घर के बेदी लंका नहीं ढाते हैं। लंका कई दफा वो भी ढाते हैं जिनको बहुत शौक होता है कि कुछ उनको भी मिल जाए, और जब नहीं मिलता तो फिर वो मुंह की खाने के बाद बाहर आके रोते हैं। किसी को फर्स्ट लेडी बनने का शौक था, उस चक्कर में वो मुंह की खा के फारिग हो गई, तो अब वो इधर उधर जो है वो जो मर्जी वेनम स्पिट करती रहे तो करती रहे। मैं भी जब पॉलिटिशियन बनी, बात करें मुझसे मत करें ना। बुच्चा लेट मी, मैं मेरी बात सुने ना, आप अपनी बात करिए एक ना। ब्रेक। आप उस वक्त से टॉपिक पे तो बोल ही नहीं रही, आप तो अपने बारे में बात कर रही हैं कि मेरे साथ ये होता है, मेरे साथ ये होता है, तो मैं भी एक मुझे लेट मी टेक अ ब्रेक, ब्रेक टॉपिक ही मैं चेंज कर, नाज़रीन मैं टॉपिक ही चेंज कर दूंगा ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हम बात कर रहे थे मोहसिन बेग साहब की गिरफ्तारी के हवाले से जो कुछ भी आज हुआ। सेनेटर साहब, डॉक्टर अफनान साहब, सर ये बताइए कि जो एतराज़ हुकूमत का है आपके साथ, वो है कि जी फर्स्ट लेडी के खिलाफ ट्रेंड्स किए जाते हैं, उनके खिलाफ नाजेबा किस्म की ज़बान इस्तेमाल की जाती है। सर आपकी अपनी लीडर खातून है, क्या बेहतर नहीं हो कि ये सारी सियासी जमातें आपस में मिल बैठ के ये फैसला करें और उसमें पहले ही आप लोग कर लें कि जी इस चीज़ को ख़त्म किया जाए वंस एंड फॉर ऑल? क्योंकि कल को जाहिर बात है आज ये हुकूमत में है, कल को हो सकता है मुझे नहीं पता, कल को हो सकता है ये अपोजिशन में हो, आप हुकूमत में हो, ये सिलसिला कब तक इसी तरह चलता रहेगा? देखिए मेरा ये ख्याल है कि किसी भी खातून के बारे में, चाहे वो कोई घरेलू खातून हो या कोई काम करने जाती हो या कोई भी खातून हो, उनके बारे में कोई भी जो है वो गैर शाइस्ता बात करना या उन पे कोई भी कीचड़ उछालना जो है वो ठीक बात नहीं है। और इस तरह की चीज़ों का सियासत के अंदर परवान चढ़ना भी बुरी बात है। इसको कम करना चाहिए, इसको कोशिश करनी चाहिए ख़त्म कर दें। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो है वो मतलब अगर आप देखें कि मियाँ मोहम्मद नवाज़ साहब जो हैं उनकी कोई एक ऑडियो वीडियो नहीं है जो कि इखलाक से गिरी भी हो। लेकिन डॉक्टर साहब मरियम नवाज अगर एक ऐसे शख्स के बारे में ट्वीट करें उसकी हिमायत में जिसके ऊपर ये इल्जाम हो तो उसका क्या इंप्रेशन जाएगा? इल्जाम नहीं है, उसके ट्रेंड्स पड़े हुए हैं। मुझे नहीं पता आप किसका पर्टिकुलर रेफरेंस दे रहे हैं, लेकिन मुझे आप ये बात बताएं कि इल्जामात है ना, ये कहते हैं साबिर महमूद साहब के हक में, रोजाना जो पीटीआई जो गन उछालती है वो रोजाना आप ट्विटर पे देखते हैं, रोजाना आप टीवी पे देखते हैं। जो लोग ज्यादा बदतमीज होते हैं वो ज्यादा प्रमोट होते हैं, जो लोग ज्यादा जबान चलाते हैं वो ज्यादा प्रमोट होते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, सना बुच्चा साहब और कवल शोजब साहब। नाज़रीन हकीकत यह है कि इन तमाम सियासी जमातों के अपने अपने ऐसे लोग हैं जो ऐसी ज़बान इस्तेमाल करते हैं और वक्त आने के ऊपर ये फिर जाके उन लोगों को उस तरह सपोर्ट भी करते हैं। अगले हफ्ते दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।